शफी जान साहब, 8 फरवरी, आर यू लुकिंग फॉर अ बिग टाइम ब्रेक थ्रू और नो? सबसे पहले आपका शुक्रिया। यहाँ तक 8 फरवरी का सवाल है तो ये एक माइलस्टोन ज़रूर है हमारी तहरीक में, लेकिन तहरीक की फाइनल कॉल नहीं है। ठीक। तहरीक आज भी जारी है, 8 के बाद भी जारी रहेगी। स्ट्रीट मूवमेंट आज भी जारी है, 8 के बाद भी जारी रहेगी। जहाँ तक 8 फरवरी की कॉल की बात है तो महमूद खान अचकज़ई साहब ने कॉल दी हुई है शटर डाउन की, पहिया जाम की, तो तहरीक इंसाफ इसको बैक करेगी, क्योंकि इमरान खान साहब ने जिम्मेदारी जो है वो महमूद खान अचकज़ई साहब को दी हुई है, और वो जो भी डिसाइड करेंगे तहरीक इंसाफ उसके बैक पे खड़ी होगी। जहाँ तक पहिया जाम की बात है तो हर हलके में, हर ज़िले में, हर सूबे में पहिया जाम होगा, शटर डाउन होगा और रैली भी निकाली जाएंगी, और ये मैसेज दिया जाएगा कि 2 साल इस नाजायज़ हुकूमत को होने वाले हैं, और 2 साल पहले जो मैंडेट की चोरी हुई, जिस तरीके से मैंडेट को लूटा गया, जिस तरीके से वोटर का वोट चुराया गया, जिस तरीके से उससे जीने का हक चुराया गया, उसके खिलाफ पूरा पाकिस्तान सड़कों पे होगा, शटर डाउन होगा, पहिया जाम होगा और रैलीज होंगी। तो उसके बाद मुज़ाकरात होंगे, उससे पहले मुज़ाकरात नहीं हो सकते? देखिए, मुज़ाकरात की जहाँ तक बात है, आपने एक चीज़ राना साहब देखी होगी कि जब भी हमारी तहरीक जो है वो मोमेंटम पकड़ती है तो इनको मुज़ाकरात याद आ जाते हैं। बिल्कुल, हम सियासी लोग हैं, सियासी जमात जो है वो मुज़ाकरात पे बिलीव करते हैं। पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, सबसे मकबूल रहनुमा इमरान खान है, हम बिल्कुल बातचीत पे बिलीव करते हैं। उसके लिए कुछ शराइत पहले भी हमने रखी थी, और महमूद खान अचकज़ई साहब के साथ प्रिंसिपली हम कुछ चीज़ों पर एग्री हो चुके हैं, क्योंकि मुज़ाकरात को भी वही लीड करेंगे। उसमें 4 से 5 चीज़ें जो बुनियादी हमने उनके साथ एग्री की थी। अगर गवर्नमेंट वाकई सीरियस है मुज़ाकरात के बारे में और बुनियादी नुकात पे बात करना चाहती है तो बिल्कुल हम बैठने को तैयार हैं, लेकिन हम अपना वक्त ज़ाया नहीं करना चाहते अगर उन बुनियादी नुकात पे बात नहीं होती। गौहर साहब ने 3 से 4 दफ़ा ट्राई की, लेकिन वो डेड लॉक का शिकार हुई। अगर इस बार कोई मुज़ाकरात की तरफ बढ़ा जाए तो उसके लिए जो बुनियादी हमारे नुक्ते हैं उस पर बात होगी। अगर उस पर गवर्नमेंट बात करने को तैयार है तो बिल्कुल हम बैठने को तैयार हैं। लॉजिकली डोंट यू थिंक कि इट्स इम्पॉसिबल फॉर द गवर्नमेंट कि वो कहे जनाब कि हम 47 के लोग हैं, हम घर चले जाते हैं, आपको जनाब आपका मैंडेट वापस दे देते हैं, कि लॉजिकली तो वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे ना? नहीं, 2 साल तो हो गए नाजायज़ हुकूमत को, और लेकिन 2 सालों में इन्होंने कोई कामयाबी हासिल नहीं की। नेशनली इंटरनेशनली ये बायस शर्मिंदगी है। इकोनॉमिक कंडीशन देख ले या पाकिस्तान का बाहर इमेज देख ले, 38 दौरे शहबाज शरीफ कर चुके हैं, $1 की इन्वेस्टमेंट वो नहीं लेके आए। तो ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं। लेकिन इस तरीके देखिए, जब आपके पास मैंडेट नहीं होता तो आपको बाहर की दुनिया भी सीरियस नहीं लेती। जब आपके पास मैंडेट नहीं होता तो सबको पता होता है कि आप किस तरीके से वहाँ पर बैठे हुए हैं, और यहाँ पर फैसलों का इख्तियार भी इनके पास नहीं है। जब आपके पास फैसलों का इख्तियार नहीं है तो फिर आपके साथ कोई मुज़ाकरात के लिए भी नहीं बढ़ता। ये सुबह से शुरू हो जाते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, टॉक शोज़ होती हैं, मीडिया टॉक होती है, और इस टॉक शो के साथ या इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के साथ ये सोते हैं कि तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाई जाए। सोहेल अफरीदी साहब को स्मगलर के साथ जोड़ दिया जाता है, इमरान खान को ये गद्दारी के साथ जोड़ देते हैं, और तहरीक इंसाफ पे पाबंदी का मुतालबा रात को करते हैं। So they sleep over this thing. हाँ, फिर सुबह इनकी उम्मीदों पे पानी फिर जाता है, क्योंकि तहरीक इंसाफ एक हकीकत है। तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, 90% लोग तहरीक इंसाफ के पीछे हैं, सबसे ज़्यादा वोट तहरीक इंसाफ ने लिया, सबसे ज़्यादा सीटें तहरीक इंसाफ ने हासिल की। वो अलग बात है कि मैंडेट चोरी हुआ, जिस तरीके से मैंडेट को चोरी किया गया उसी के खिलाफ 8 फरवरी का हमारा एहतजाज है। देखिए, जहाँ तक इख्तियार साहब की बात है कि सोहेल अफरीदी साहब के बारे में वो गुड बॉय की बात जो कर रहे हैं, मेरे ख्याल में तो गुड बॉय जो है वो पीएम बन चुके हैं। वो हमारे पिच पे आके बात हो रही है, तो हम तो हैं ही गुड बॉय। पीएम ने ख्वाहिश की है कि मैंने वज़ीर आला साहब से मिलना है, तो हम उनकी ख्वाहिश के मुताबिक उनसे मुलाकात की, और वहाँ पे जो है हमने अपने सूबे के हुकूक की बात की, दहशतगर्दी की बात की। हमने कोई सियासी मुलाकात नहीं की, ना कोई सियासी बातचीत वहाँ पे हुई, ना हम ये समझते हैं कि मौजूदा पीएम के पास कोई इख्तियार है इमरान खान साहब के बारे में या सियासी हालात के बारे में। तो हमने वहाँ पर अपना मुद्दा जो था वो जो हमारे NFC का है, NHP का है, AIP का है, या न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स का जो हमारा शेयर है जो पेंडिंग है, उस पर बात हुई, और उसके साथ साथ फिर उस पर एक कमेटी बनाई गई, बल्कि मुज़म्मिल साहब की मुलाकात भी हुई और अज़ैब साहब के साथ, एहसन इकबाल साहब के साथ, लेकिन वो चीज़ें हमें फ्रूटफुल नज़र आती हुई नज़र नहीं आ रही। तो कहते हैं कि जो ये मुलाकात हुई थी प्राइम मिनिस्टर के साथ, वो उसके कोई नताइज निकलेंगे नहीं? देखिए, मुलाकात राना साहब, मुलाकात आपके पेंडिंग पैसे पड़ा हुआ ना। जी, मुलाकात तो बड़ी सिंपल सी बात है कि वज़ीर आला साहब एक मनसब पे बैठे हुए हैं, और इस टाइम प्राइम मिनिस्टर भी अब माने या ना माने वो एक मनसब पे बैठे हुए हैं। तो ये मनसब की मुलाकात मनसब सी थी, और वहाँ पे हमने बड़ी दलील से अपने सूबे का मुकदमा लड़ा, बड़ी दलील से हमने दहशतगर्दी पे जो हमारा स्टांस है वो हमने रखा, और वज़ीर आज़म साहब ने उसके लिए जो हमारे मतलब पैसों का इशू है सूबे का, NFC का, NHP का, AIP का, उसके लिए एक मीटिंग भी अरेंज कराई, लेकिन उस मीटिंग में वो चीज़ें नहीं हुई जो होनी चाहिए थी। तो मुझे नहीं लगता कि वो फ्रूटफुल होगा। और जहाँ तक दहशतगर्दी की बात है, बिल्कुल सबसे बड़ा चैलेंज जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को है या सोहेल अफरीदी साहब को है, वो सूबे के अमन व अमान की सूरत हाल है। तो उस पर जो हमारा स्टांस था कि हम बंद कमरों के फैसलों को मुसलत नहीं होने देंगे, उस पर बात हुई।
ہوئی. اس کے ساتھ ساتھ ہم چاہتے ہیں کہ ایک نیشنل پالیسی بنے جس میں تمام اسٹیک ہولڈرز موجود ہو, ٹی یو آر سیٹ ہو اور اس ٹی یو آر کے مطابق ہی وہاں پہ کارروائی ہو, اور اس جو نیشنل پالیسی اس کی نیت بھی ٹھیک ہو اور اس کے عزائم بھی ٹھیک ہو. عزائم بھی سیاسی نہیں ہونے چاہیے اور نیت بھی ہونی چاہیے کہ دہشت گردی ختم ہو, دہشت گرد ختم ہو. اس طرح نہیں ہو سکتا. ڈے ون سے جو ہمارا سٹانس ہے ہم اسی پہ قائم ہیں, اور ملاقات میں 2 چیزوں پہ بات ہوئی ہے. رفیع جان صاحب از سیئنگ از کہ جو پیسے آپ کے پاس پینڈنگ ہے فیڈرل گورنمنٹ کے پاس, اس پہ جو میٹنگ جب ہوئی چیف منسٹر کی کے پی کے کی, اس کا کوئی آؤٹ کم نہیں نکلتا ہوا نظر آ رہا. ون سیکنڈلی بیڈ بوائے ٹرننگ انٹو اے گڈ بوائے, آپ ان کو بھی نشانہ بنا دیا کے پی کے چیف منسٹر کو بھی, تاکہ وہ بھی فارغ ہو جائے. ساتھ ہی آپ نے تقزئی صاحب کو بھی جناب نشانہ بنا دیا تاکہ وہ بھی فارغ ہو جائے. تو پھر تسی کھیلنا کی چاہ رہے ہو, ڈسپشن چلانا چاہ رہے ہو تسی اختیار صاحب؟ رانا صاحب دیکھیں, اختیار صاحب نے آئین اور قانون کی بات کی. انہوں نے کہا اگر کوئی اپنے آئینی رول کو پلے کرتے ہیں, تو انہوں نے عمران خان صاحب کے ساتھ اس بات کو جوڑا. عمران خان صاحب ہی آئین اور قانون کی جنگ لڑ رہے ہیں, ہم تو سول سپریمیسی کی جنگ لڑ رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ملک آئین اور قانون کے مطابق چلے. ان کی جماعت نہیں چاہتی. ان کی جماعت 26ویں اور 27ویں ترمیم جو انہوں نے کی ہے, جس طریقے سے ان کے پاس ایک ڈرافٹ آیا ہے, پھر اس ڈرافٹ پہ یہ منو ان انہوں نے لبیک کہا ہے, فرما بردار بچوں کی طرح لائن میں کھڑے ہو کے اس کو پاس کرایا ہے. اس میں انہوں نے زیر زبر کا فرق بھی نہیں کیا, مطلب نہ کوئی ڈفرینس یہ لے کے آ سکتے ہیں, نہ ان کے اختیار میں تھا. جس طرح پکڑایا گیا اسی طرح فرما بردار بچوں کی طرح پاس کرایا گیا. اگر سہیل آفریدی آئینی رول پلے کریں گے, بالکل وہ صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں, وہ الیکٹڈ وزیر اعلیٰ ہیں. پورے ملک میں ایک ہی الیکٹڈ وزیر اعلیٰ ہے, فارم 45 کا حلال ووٹ سے آیا وہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے سہیل آفریدی صاحب ہے. وہ بالکل اپنے آئینی رول پلے کریں گے, وہ صوبے کو آگے لے کے جائیں گے, وہ گورننس کو بہتر کریں گے. وہ امن و امان کی جو حالت ہے صوبے میں, اس پہ بھی اس کو سیریس کنسرن ہے. برف باری بھی تھی, ویژولز آپ کے سامنے ہوں گے. ہم نے خود برف باری میں کھڑے ہو کے راتیں گزاری ہیں. ہم نے کسی پہ کوئی احسان نہیں کیا, یہ ہماری ذمہ داری ہے. سہیل آفریدی صاحب نے ہی ہمیں بھیجا تھا, مجھے بھیجا تھا, مینا خان صاحب کو بھیجا تھا. وہاں کے لوکل ایم پی اے غنی صاحب وہاں پہ موجود تھے. ہم نے وہ ویژولز نہیں ڈالے میڈیا پہ. جس قسم کے وہاں پہ حالات تھے, جس قسم کے لوگ وہاں پہ پھنسے ہوئے تھے, اللہ کا کرم ہوا کوئی مس ہیپ نہیں ہوا. لیکن یہ تو اس انتظار میں تھے کہ وہاں یہاں پہ مس ہیپ ہوگا, اللہ نہ کرے اس میں کوئی شہادتیں ہوں گی. شہادتیں جو ہے وہ تحریک انصاف کے کھاتے میں ڈالے جائیں گے. کھاتے میں ڈالے جائیں گے تو سہیل آفریدی کو سیاسی ڈینٹ ملے گا. لیکن صوبائی حکومت آگے بڑھی, فیسیلیٹیشن کی, لوگوں کو محفوظ مقامات تک منتقل کیا. تو یہ 5ویں دن آ کے انہوں نے پریس کانفرنس کر دی کہ ہم تو آپریشن نہیں کر رہے, ہم تو ڈسپلیسمنٹ کے خلاف ہیں. اگر آپ نے آپریشن نہیں کرنا تھا یا آپ نے ڈسپلیسمنٹ نہیں کرنی تھی تو آپ پہلے دن ہی پریس کانفرنس کر لیتے. 5 دن آپ نے انتظار کیوں کیا؟ آپ کے طلال چودھری صاحب فلور پہ کھڑے ہوتے تھے کہ آپریشن ہوگا. کس آپریشن کی بات پھر ہو رہی تھی؟ خواجہ آصف کی اسٹیٹمنٹ موجود ہے ریکارڈ پہ, کس آپریشن کی وہ بات کر رہے تھے؟ بات بڑی سمپل ہے کہ ہم آئینی اور قانونی راستوں کو اپنا کے ہی آگے بڑھیں گے. عمران خان صاحب عدالتوں سے ہی رہا ہوں گے. آج بھی ہم سپریم کورٹ کے باہر بیٹھے تھے, 16 دفعہ ہم ہائی کورٹ جا چکے ہیں, 10 دفعہ آج ہم سپریم کورٹ چلے گئے ہیں, 10ویں بار. ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہاں پہ ہمارے کیسز کی سنوائی ہو, عمران خان صاحب تک ڈاکٹر کی رسائی کو ممکن بنایا جائے. لیکن حکومت اپنی ہر درمی پہ, ضد پہ, ادا پہ ٹھہری ہوئی ہے. ان کی صحت کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے. تشویش ہے ہمیں ان کی صحت کے بارے میں. کیا جب یہ بیمار ہوتے تھے, جب ہماری گورنمنٹ تھی, کیا نواز شریف کو جب پاکستان کے ہاسپٹل میں شفٹ کیا گیا, کیا اس کے ساتھ اگلا کمرہ مریم نواز کو نہیں دیا گیا تھا؟ کیا ڈاکٹر عدنان دن میں 3 سے 4 دفعہ ان کا چیک اپ نہیں کرتے تھے؟ جب پلیٹلیٹس کا مسئلہ بنا تو انسانی بنیادی حقوق کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے ان کو باہر نہیں بھیجا. ان کی پسند کا ملک ان کو نہیں دیا, ان کو پسند کا ہاسپٹل ہم نے ان کو نہیں دیا. وہ الگ بات ہے کہ وہاں پہ جا کے انہوں نے علاج نہیں کرایا. وہاں پہ ان کی سیاسی انگیجمنٹس تھی, ادارے کے سربراہ کے خلاف پریس کانفرنس تھی, یہ جلسوں سے خطاب کرتے تھے, سینٹ کی ٹکٹ بانٹتے تھے, یہاں سے پوری کیبنٹ جاتی تھی.